सवाल। अगर मैं यीशु मसीह की पैरवी करता हूं तो मुझे एज़ा रसानी का सामना करना पड़ेगा। क्या मुझे यीशु मसीह की पैरवी करनी चाहिए? हम इस सवाल का जवाब देने जा रहे हैं और आप हमारे पेज कैल्वरी एवेंजेलिकल अपोलोजेटिक सोसाइटी पर इस तरह के और बहुत से अहम सवालात के जवाबात जान सकते हैं। इस वीडियो को आखिर तक देखिए। मसीहत को कबूल करने का मतलब ईमान लाने के वसीले से यीशु मसीह का पैरोकार बनना है। खुदावंद यीशु मसीह की ज़मीनी खिदमत के दौरान उसके पास बहुत बड़े बड़े हजूम आते थे, लेकिन उनमें से हर कोई खुदावंद यीशु मसीह का सच्चा पैरोकार नहीं होता था। वो खुदावंद यीशु मसीह की कुव्वत के ज़रिए से अपनी बीमारियों से शिफा पाने का तजर्बा हासिल करना चाहते थे। खुदावंद यीशु मसीह को बदरूहों को निकालते हुए देखना चाहते थे और उसकी तरफ से मौजज़ाना तौर पर मुहैया की जाने वाली रोटी से पेट भरकर खाना चाहते थे। एक वक्त पर खुदावंद यीशु मसीह ने उन्हें अपने पीछे आने की कीमत के बारे में खबरदार किया। फिर उसने उस भीड़ को अपने शागिर्दों समेत पास बुलाकर उनसे कहा कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी का इनकार करे और अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे हो ले। क्योंकि जो कोई अपनी जान बचाना चाहे वो उसे खोएगा, और जो कोई मेरी और अंजील की खातिर अपनी जान खोए वो उसे बचाएगा। और आदमी अगर सारी दुनिया को हासिल करे और अपनी जान का नुकसान उठाए तो उसे क्या फायदा होगा, और आदमी अपनी जान के बदले में क्या देगा? क्योंकि जो कोई इस जनाकार और खताकार कौम में मुझसे और मेरी बातों से शर्माएगा, इब्ने आदम भी जब वो अपने बाप के जलाल में पाक फरिश्तों के साथ आएगा तो उससे शर्माएगा। क्या आप अपनी जिस्मानी ख्वाहिशात की पैरवी करेंगे या फिर अपनी खुदी का इनकार करते हुए खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करेंगे? क्या आपके नज़दीक आपकी ज़मीनी ज़िंदगी की ज़्यादा अहमियत है या फिर अब्दी आसमानी ज़िंदगी की? क्या आप इस दुनिया की अच्छी चीज़ों को अपने लिए जमा करना चाहते हैं या फिर अपनी रूह के लिए नजात हासिल करना चाहते हैं? क्या आपको खुदावंद यीशु मसीह की वजह से शर्मिंदा होने का ज़्यादा खौफ है या फिर ये खौफ है कि खुदावंद यीशु सभी फरिश्तों के सामने आपसे शर्माए? आप सिर्फ उसी चीज के पीछे जाते हैं, सिर्फ उसी चीज के लिए जुस्तजू करते हैं जो आपके लिए खजाने की मानद कीमती हो। आप काम करने के लिए जाते हैं और सख्त मेहनत करते और अपना पसीना बहाते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि इसके बदले में आपको जो पैसे मिलेंगे उनकी अहमियत घर में टीवी के सामने सुकून से लेटे रहने और आराम करने से कहीं ज्यादा है। बस अगर खुदावंद यीशु मसीह आपको बुलाता है तो आप उसकी पैरवी करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि आसमान पर अब्दी जिंदगी हासिल करने के लिए यहाँ की आर्जी और ज़मीनी जिंदगी को खोना कोई बुरा सौदा नहीं है। क्या आप खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करेंगे? उसकी पैरवी करने की कीमत का तखमीना लगाएं। खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करने की कीमत आपकी अपनी जिंदगी है। यीशु मसीह ने कहा है कि अपनी खुदी का इनकार करो, अपनी सलीब उठाओ और मेरे पीछे आ जाओ। हर वो इंसान जो सलीब का इनकार करता है वो खुदावंद यीशु मसीह का शागिर्द नहीं हो सकता। खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करने की कीमत शायद आपको अपने खानदान वालों और अजीज दोस्तों या रिश्तेदारों को छोड़कर अदा करनी पड़े। खुदावंद यीशु ने कहा है कि किसी भी शख्स की जिंदगी में उसकी आमद उसके पैरोकारों और उनके खानदानों, उनके दोस्तों और इस दुनिया के दरमियान तफरीक पैदा करती है। उसने कहा है कि हर वो शख्स जो अपने खानदान को या अपने प्यारों को उससे ज्यादा अजीज रखता है वो उसका शागिर्द होने के लायक नहीं है। खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करने की कीमत शायद आपको अपने मालो दौलत से हाथ धोने की सूरत में भी अदा करनी पड़े। एक पुरतकब्बर अमीर शख्स खुदावंद यीशु मसीह के पास आया और उसने सोचा कि वो बहुत नेक है, इसलिए उसे आसमान पर जाने से कोई चीज नहीं रोक सकती। खुदावंद यीशु मसीह ने उससे कहा कि अगर तू कामिल होना चाहता है तो जा, अपना मालो असबाब बेचकर गरीबों को दे, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले। क्योंकि वो अमीर आदमी अपनी दौलत से बहुत ज्यादा प्यार करता था, इसलिए उसने यीशु मसीह को छोड़ दिया और चला गया। खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करने की सूरत में आपको मुख्तलिफ तरह की एज़ा रसानी का सामना करना पड़ सकता है। मसीही दरअसल अपना ताल्लुक मर्द गमनाक और रंज से आशना जात के साथ रखते हैं, इसलिए उन्हें अपने ईमान की वजह से अपनी जिंदगी में एज़ा रसानी की आम तवक्को करनी चाहिए। खुदावंद यीशु मसीह ने तो हता के रास्तबाजी के सबब से सताए जाने वालों को मुबारक कहा है।
اس کے مطابق ایسے لوگوں کو خوشی مناتے ہوئے شادمان ہونا چاہیے کیونکہ آسمان پر ان کا اجر بڑا ہے۔ خدا کے لوگ ہمیشہ ہی اعزار ثانی کا سامنا کرتے ہیں۔ نبیوں کو لعن طعن اور ملامت کی گئی، ان کو سخت تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور حتیٰ کہ جاں بحق بھی کر دیا گیا۔ تاریخ اس بات کو بیان کرتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے 10 شاگردوں کو مسیح کے وسیلے خوشخبری کی بشارت دینے کی وجہ سے قتل کر دیا گیا۔ ایک روایت بیان کرتی ہے کہ جس وقت وہ پطرس رسول کو مصلوب کرنے لگے تو اس نے اس بات پر اصرار کیا کہ اس کو الٹی صلیب دی جائے، اس کے پاؤں اوپر کر کے اور سر کو نیچے کر کے مصلوب کیا جائے، کیونکہ وہ اپنے آپ کو خداوند یسوع مسیح کی مانند مصلوب ہونے اور مرنے کے قابل خیال نہیں کرتا تھا۔ اور وہ لکھتا ہے کہ اگر مسیح کے نام کے سبب سے تمہیں ملامت کی جاتی ہے تو تم مبارک ہو، کیونکہ جلال کا روح یعنی خدا کا روح تم پر سایہ کرتا ہے۔ پولس رسول کو خداوند یسوع مسیح کے وسیلے نجات کی منادی کرنے کی وجہ سے بہت دفعہ قید میں ڈالا گیا، پیٹا گیا، وہ بحری جہازوں کے ٹوٹنے کے خطرے میں پڑا اور اسے کئی دفعہ سنسار کیا گیا، لیکن اس نے اس زمانے کے دکھوں کو اس لائق نہیں سمجھا کہ وہ اس جلال اور اجر کے برابر ہو سکیں جو خداون کی حضوری میں ہمارا منتظر ہے۔ اگرچہ خداوند یسوع مسیح کی پیروی کرنے کی قیمت بہت زیادہ ہے، لیکن مسیح کی خاطر اعزار ثانی کا سامنا کرنا زمینی اور آسمانی اجر کا سبب بنتا ہے۔ اعزار ثانی کے وقت پر خداوند ایمانداروں کے ساتھ رہتا ہے، وہ ان کی برداشت کی حد سے واقف ہے اور اعزار ثانی کا سامنا کرنے کے لیے انہیں فضل عطا کرتا ہے۔ وہ آسمان پر ان کو بڑا اجر دیتا ہے، وہ اعزار ثانی میں سے بھلائی پیدا کرتا ہے اور ایمانداروں کے کردار کو مضبوط بناتا اور اپنے نام کو جلال دیتا ہے۔ یسوع مسیح کے پیچھے چلنے کا جو اجر ہے وہ اس قیمت سے بہت زیادہ ہے جو ہم اعزار ثانی کا سامنا کرنے کی صورت میں ادا کرتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے دکھ اٹھایا اور صلیب پر ایمانداروں کے گناہوں کی قیمت کو ادا کرنے کے لیے مرا۔ ہمارے گناہوں کی معافی اور ابدی زندگی کے حصول کا واحد راستہ خداوند یسوع مسیح پر شخصی نجات دہندہ کے طور پر ایمان لانا ہے۔ اگرچہ کسی مسیحی کا اپنے ایمان کے لیے دکھ سہنا یسوع مسیح کی صلیب پر نجات کے لیے مکمل کیے گئے کام میں کچھ اضافہ نہیں کرتا، لیکن مسیح کا ایک سچا پیروکار اپنی زندگی کی سختیوں اور اعزار ثانی کے باوجود اس کی پیروی کرتا ہے۔ اور تم اسی کے لیے بلائے گئے ہو کیونکہ مسیح بھی تمہارے واسطے دکھ اٹھا کر تمہیں ایک نمونہ دے گیا تاکہ اس کے نقش قدم پر چلو۔ نہ اس نے گناہ کیا اور نہ اس کے منہ سے کوئی مکر کی بات نکلی، نہ وہ گالیاں کھا کر گالیاں دیتا تھا اور نہ دکھ پا کر کسی کو دھمکاتا تھا، بلکہ اپنے آپ کو سچے انصاف کرنے والے کے سپرد کرتا تھا۔ وہ آپ ہمارے گناہوں کو اپنے بدن پر لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا تاکہ ہم گناہوں کے اعتبار سے مر کر راست بازی کے اعتبار سے جئیں، اور اسی کے مار کھانے سے تم نے شفا پائی، کیونکہ پہلے تم بھیڑوں کی طرح بھٹکتے پھرتے تھے، مگر اب اپنی روحوں کے گلابان اور نگہبان کے پاس پھر آ گئے ہو۔ اگر آپ اسی طرح کے اور دلچسپ سوالات کے جوابات جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے پیج کیلوری ایونجیلیکل اپولوجیٹک سوسائٹی کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، بیل کا بٹن دبائیے تاکہ آپ ہماری دیگر ویڈیوز کو دیکھ سکیں۔ شکریہ۔